नमस्कार सभी दोस्तों को। ठंड बहुत है, सभी स्वस्थ रहें, घर में रहें, ध्यान रखें। तो मकर संक्रांति का दिन था आज। बहुत ही खुशियों के साथ सभी दोस्तों को। और इधर बच्चे कर रहे हैं नहाने की तैयारी, तैयार हो रहे हैं सभी। माँ भी नहाने के लिए गई हुई है। अरविंद सो रहा है अभी तक, और बाबूजी भी नहा लिए थे। इनके पास गांव में से जो एक्स सरपंच रहे हुए हैं वो आए हुए हैं। ये गांव में बच्चों को देकर ही जाते हैं मूंगफली, रेवड़ी, ये कुछ रुपए वगैरह। तो मैं भी बस तैयारी कर रही थी। इधर मैं हलवा बना दिया था। इतना माँ नहा कर आएंगी, तैयार हो जाएगा। और अंजुदी बना गई थी सब्जी। सुबह से बस त्योहार था तो सभी का आया गई लगी हुई थी, काम ही निपटने में आ रहा था। अब थोड़ा फ्री हुए थे तो अब अपने घर के काम की तरफ जो है चले हैं। हम भी सुबह नहा धो कर ही तैयार हो गए थे, क्योंकि त्योहार वाले दिन हो ही जाता है, अंदर बाहर से निकल आते हैं गेस्ट, रिश्तेदार। जो भाईचारा होता है थोड़ा गांव में फालतू होता है इन सब चीज़ों का। शहर में तो फिर भी लोग अपने अपने घर में ही रहते हैं, ज़्यादा एक दूसरे से मतलब रखते नहीं हैं, लेकिन गांव में थोड़ा ज़्यादा होता है। इधर मैंने सूजी और बेसन का हलवा बनाने की कर रखी है तैयारी। आलू की सब्जी बनाई थी, सूखे आलू की, और हलवा भी बनने ही वाला था। इसके अंदर ड्राई फ्रूट डाल दिया था, इलायची पाउडर डाल दिया था। और अमित आंसू सेंटर पर चली गई थी, क्योंकि उन्हें आज काम था। बाहर से जो हैं कोई पेशेंट आने वाला था उनके पास, बच्चा। उधर साथ ही साथ आटा बनाने की तैयारी कर ली थी, क्योंकि माँ भी और बाबूजी भी दोनों को मेडिसिन लेनी पड़ती है, तो उसकी वजह से उनको टाइम पे खाना चाहिए ही होता है। तो अब साथ ही साथ बना दिया है आटा, सब्जी भी रेडी है और हलवा भी। अब साथ ही साथ बना दूंगी खाना। अंजू इधर बच्चों को तैयार कर रही थी। माँ नहाने गई हुई है। वकील साहब भी अंदर लेटे हुए हैं, क्योंकि आज सारा दिन ऐसे ही चलने वाला है। कभी कोई आ गया, कभी कोई चला गया। त्योहार वाले दिन होता ही है। इधर बच्चे मुगली होने लग रही है तैयार। छोटा तैयार होकर बैठ गया। माँ भी नहा कर आ गई हैं। न्यू सूट डाला है माँ ने भी, काफ़ी सुंदर लग रही हैं। इधर छोटा पापा को दिखाने आया था कि मैं कैसे लग रहा हूँ, तो चूल्हे में सिलगा दी थी आग। उधर बाबूजी वेट में है खाने की, और आशीष आ गया था, उसने मेरे साथ हेल्प करवाई बाबूजी को खाना देने में। इधर छोटा और मोगली दोनों हो गई हैं तैयार, रेडी होकर वो आ गए थे बाहर। तो खाना बनाने के बाद अंजुदी ने कर दी थी मालपुड़े बनाने की तैयारी। त्योहार के दिन होता ही है कि कुछ ना कुछ स्पेशल बनाएं, तो इन्होंने मालपुड़े बनाए थे। छोटा भी बोल रहा था कि मैं खाऊंगा मालपुड़े। उधर वकील साहब भी लगे हुए हैं, दाल तड़का की तैयारी कर रहे हैं। दाल तड़का बनाएंगे। देखो, फिर काफ़ी बर्तन हो गए थे, क्योंकि सुबह से गेस्ट जो हैं आ जा रहे थे बाहर से।
اور اب آ گئی تھی میری سسٹر بھی گھر سے، کیونکہ یہ آ نہیں پائے تھے، اور ادھر بھائی اور وکیل صاحب کھا رہے ہیں کھانا۔ ان کو سبھی کو کھانسی وغیرہ تھی، طبیعت خراب تھی، تو اس لیے ہم نے پوری وغیرہ نہیں بنائی، مال پوڑے بنائے تھے نا، تو انہوں نے بولا سمپل روٹی بنا دو۔ یہ بچہ بھی ہوا بیمار، اور اروند چھوٹی سسٹر، باؤجی اور ادھر ماں اور سبھی باہر بیٹھے ہوئے تھے۔ اندر بھی کام تھا اور میں ان کو کھانا وغیرہ بنا کے دے رہی تھی، تو ٹائم نہیں لگا کہ ان کے پاس آ کے بیٹھوں۔ اور یہ بچڑا بھی ہوا ہے بیمار، اور تو ادھر میں نے کر دی ہے باؤجی اور ماں کو دینے کی تیاری۔ باؤجی بول رہے تھے کہ بھائی والی گڑیا ہے، اس کو بھی میری طرف سے دے 2 روپے۔ میں نے اپنے پوتیوں کو بھی تو دیا، وہ بھی میری پوتی جیسی ہے۔ تو ادھر پھر ہم آ گئے تھے ماں کے پاس۔ سبھی بتانا کیسے لگے۔ میں تو آسو تو گئی ہوئی تھی، تو ان کو میں رات کو دے دوں گی۔ اور یہ ماں کا گرم سوٹ اور شال۔ اپن جدی کو بھی دینا ہے بھائی، وہ بھی بیٹھی ہے ادھر، بچوں کو کھانا کھلا رہی تھی وہ، کیونکہ بچے ہیں نا، بھوک لگ جاتی ہے۔ آج سبھی ایسے ہی تھے، آج کافی لیٹ ہو گئے تھے۔ بہت بزی ڈے تھا، تو ٹائم کم لگا، آنے والوں کے پاس بھی بیٹھ نہیں سکے، کیونکہ کام ہی اتنا ہو جاتا ہے، پھر آنے جانے والوں کے ساتھ اور زیادہ بڑھ جاتا ہے، تو ٹائم کم ہی دے پائی۔ تو ادھر سسٹر اور دینے لگ گئے تھے ماں اور کو، جو لے کر آئے تھے یہ ہمارے لیے سوٹ کپڑے وغیرہ، کھانے پینے کا سامان۔ آج کل تو یہ ویلویٹ سا ہی چلا ہوا ہے، تو ماں کو دے رہے تھے یہ سب۔ تو یہ سب دیکھ رہے ہیں اور کچھ لے کر آئے ہیں۔ ان کو چائے پانی دے دیا تھا، بیچ میں بزی ہو گئی تھی تو کلپ تیار نہیں کر پائی۔ ہو جاتا ہے، اگر کوئی سسٹم کر رہے ہیں تو بزی سا ٹائم جو ہے چلتا ہی ہے۔ ایک دن پہلے گئی تھی میں بھی مارکیٹ میں، ان سب کے لیے لے کر آئی تھی۔ ادھر یہ بچوں کے بھی ہیں، وکیل صاحب کے بھی ہیں، باؤجی کا بھی ہے، ماں کا بھی ہے۔ یہ ماں کا سویٹر ہے، اور یہ موگلی کا ہے، یہ چھوٹے کا ہے، سویٹ شرٹ۔ اور یہ سب کھانے پینے کا تھا۔ اگر ہمارا ویڈیو، یہ جوتی